उस रात मुझे दो सच्चाइयां पता चली। पहली, मेरा रूममेट वो नहीं था जो मैं समझती थी, और दूसरी, मेरी जान खतरे में थी। मैं अपने नए अपार्टमेंट के किचन में खड़ी चाय बना रही थी। मैं बहुत खुश थी क्योंकि यूनिवर्सिटी के बिल्कुल करीब इतना सस्ता रूम मिल गया था। लेकिन एक प्रॉब्लम थी, मेरा रूममेट किम तायोंग था। मैं खुद से बात कर रही थी कि कसम से इतना हैंडसम लड़का मैंने जिंदगी में नहीं देखा। लेकिन ये 24 घंटे सोता क्यों रहता है? कहता है मॉडलिंग करता हूँ, मगर मैंने आज तक उसकी पिक्चर किसी लोकल ब्रांड के एड में भी नहीं देखी। इसी वक्त तायोंग अपने रूम से बाहर निकला। उसने लूज ट्राउजर पहना हुआ था और बाल बिखरे हुए थे और आंखें बंद। वो दीवारों से टकराता हुआ फ्रिज तक पहुंच गया और नींद भरी आवाज में कहा, मेरा स्ट्रॉबेरी मिल्क की बॉटल कहाँ है? अगर किसी ने उसे टच किया तो मैं इंटरनेशनल क्राइम कोर्ट चला जाऊंगा। और मैं चिढ़ते हुए कहा, तायोंग साहब, वो सामने शेल्फ पर रखी हुई है, और प्लीज दोपहर के 12 बजे जागने के बाद इतनी बड़ी धमकियां मत दिया करो। कोई काम वगैरह ढूंढ लो, वरना अगले महीने का रेंट मैं अकेली नहीं दूंगी। वी ने एक चार्मिंग स्माइल के साथ बॉटल उठाई। काम? मेरा काम रात को स्टार्ट होता है माय डियर रूममेट। हुस्न की हिफाजत करना भी एक फुल टाइम जॉब है। ये कहकर उसने मुझे आंख मारी और दोबारा अपने रूम में जाकर दरवाजा बंद कर लिया। रात के ठीक 2 बज रहे थे। पूरा अपार्टमेंट अंधेरे में डूबा हुआ था। मैं अपने रूम में असाइनमेंट लिखते लिखते थक गई तो पानी पीने के लिए किचन की तरफ आ गई। अचानक किचन की विंडो से किसी चीज के टकराने की हल्की सी आवाज आई। मैं वहीं रुक गई और मेरा दिल जोर जोर से धड़कने लगा। मैंने दिल ही दिल में कहा, या अल्लाह, चोर आ गया क्या? तायोंग को आवाज दूं? नहीं, वो तो इतना सोता है, उल्टा चोर उसे उठाकर किडनैप करके ले जाएगा। मैं दबे पांव किचन में एंटर हुई और अंधेरे में एक काला साया विंडो के अंदर जंप करता हुआ नजर आया। उसने पूरा ब्लैक सूट, लेदर ग्लव्स और चेहरे पर मास्क पहना हुआ था। उसके हाथ में एक चमकती हुई हाईटेक डिवाइस थी। मैं चीखने ही वाली थी कि वो साया अचानक चमकी और उसने मेरे मुंह पर हाथ रख दिया। ब्लैक सूट वाला स्ट्रेंजर डीप और सीरियस आवाज में, अगर अपनी जान प्यारी है तो बिल्कुल चुप रहो, वो लोग मेरे पीछे ही है। जैसे ही उसने अपना मास्क उतारा, किचन की हल्की सी रोशनी में उसका चेहरा साफ नजर आया। वो कोई और नहीं, तायोंग था। लेकिन इस वक्त उसकी आंखों में वो सुस्ती नहीं थी, बल्कि एक डेंजरस सी चमक थी। मैंने फौरन उसका हाथ झटका और हैरत से बोली, तायोंग, और तुम विंडो से क्यों आ रहे हो? क्या तुम वाकई चोर हो? तायोंग मुझे जवाब देने ही वाला था कि अचानक हमारे अपार्टमेंट का मेन डोर एक जोरदार एक्सप्लोजन से टूट गया। मैं डर के मारे एक स्टेप पीछे हो गई। 3 लंबे चोर जिनके हाथों में आयरन रोड्स थी अंदर एंटर हुए। एक गुंडा, किम तायोंग, वो माइक्रोचिप हमारे हवाले कर दो, वरना तुम्हारे इस गर्लफ्रेंड का काम तमाम कर देंगे। मैं खौफ से कांपते हुए फौरन बोली, ओए, गर्लफ्रेंड किसको बोला? मैं सिर्फ इसकी रूममेट हूँ और रेंट भी हाफ देती हूँ, मुझे बीच में मत घसीटो। तायोंग फौरन मेरे सामने आ गया, आकर खड़ा हो गया और मुझे अपने पीछे कर लिया। वो तो किसी फिल्मी हीरो वाले स्टाइल में, मेरे पीछे रहो और हाँ, फ्राई पैन मुझे पकड़ा दो। मैंने हैरत से उसे देखा। फ्राई पैन? तायोंग वो फुल कॉन्फिडेंस से बोला, बस तुम दो। मैंने जल्दी से फ्राइंग पैन उठाया और उसके हाथ में दे दिया। जैसे ही गुंडा हमारी तरफ बढ़ा, तायोंग हवा में उछला और एक जबरदस्त किक मारी। अगले ही लम्हे फ्राई पैन सीधा गुंडे के मुंह पर जा लगा। इतनी जोर की आवाज आई कि वो वहीं जमीन पर गिर गया। तायोंग ने फ्राई पैन को देखकर मुस्कुराते हुए कहा, वाह, इसकी क्वालिटी वाकई अच्छी है, कहाँ से खरीदा था? मैं पूरी ताकत से चलाई। तायोंग, राइट साइड देखो। मैंने देखा दूसरा गुंडा पूरी स्पीड से मेरी तरफ अटैक करने आ रहा है। इससे पहले कि वो मेरे करीब पहुंचता, तायोंग ने फौरन मेरा हाथ पकड़ा और एक झटके से खींचा मुझे। उसके पीछे हुई। इसी लम्हे उसने दूसरा हाथ से गुंडे की रिस्ट पकड़ी, उसे मुड़ोड़ा और जोर से जमीन पर पटक दिया। आखिरी गुंडा ये सब देखकर भागने लगा। तायोंग ने इधर उधर देखा, फिर किचन में रखा हुआ एक पोटैटो उठाया और पूरी जोर के साथ उसकी तरफ फेंक दिया और आलू सीधा जाकर गुंडे के सर पर लगा। वो एक लम्हे के लिए रुका, फिर वहीं बेहोश होकर गिर गया। पूरा किचन बिखर चुका था। मैं फ्लोर पर बैठी सदमे में बस तायोंग को देख रही थी, जो बिल्कुल काम स्टाइल में फ्राई पैन वापस अपनी जगह रख रहा था और अपने कपड़े ठीक कर रहा था। मैं मुश्किल से अपनी सांस कंट्रोल करते हुए पूछा, तुम आखिर हो कौन? तुम कोई मॉडल नहीं हो? तायोंग मेरे सामने आकर घुटनों से बल बैठ गया। उसने धीरे से मेरा हाथ पकड़ा और पहली दफा उसके फेस पर एक सीरियस लुक बिल्कुल क्लियर थी। वी, आई एम सॉरी, मैं इतने दिन
دنوں سے تم سے جھوٹ بول رہا تھا. میں نیشنل انٹیلیجنس سروس کا ڈبل ایجنٹ ہوں. یہ جو گنڈے یہاں آئے تھے ایک بدنام بلیک مارکیٹ گینگ کے لوگ ہیں. میں نے ان کی سیکرٹ مائکرو چپ چرا لی ہے جس میں بڑے بڑے کریمنلز کا پورا ڈیٹا موجود ہے. میں نے صدمے سے اس کی طرف دیکھا. تو اب سب ٹھیک ہے نا, پولیس کو بلا لیتے ہیں. تیونگ نے ایک گہری سانس لی, پھر اپنی واچ کی طرف دیکھا. وہ بولا نہیں, اب کچھ بھی ٹھیک نہیں ہے. انہوں نے ہماری لوکیشن ٹریس کر لی ہے. اگلے ہی 5 منٹس میں ان کی اور لوگ یہاں آ جائیں گے, اور کیونکہ انہوں نے تمہیں میرے ساتھ دیکھ لیا ہے اب وہ تمہیں بھی زندہ نہیں چھوڑیں گے. میں نے دونوں ہاتھوں سے اپنا سر پکڑ لیا. کیا میں نے تو بس سستا سے اپارٹمنٹ کے لیے اپنا ڈیتھ وارنٹ پر سائن نہیں کیے تھے. تیونگ نے فوراً میرا ہاتھ پکڑا, فوراً مجھے اٹھایا, اور تمہیں میرے ساتھ بھاگنا ہوگا کیونکہ اب تم بھی اس مشن کا پارٹ بن چکی ہو. چلو نیچے, کار ریڈی ہے. میں کچھ بول بھی نہیں پائی تھی کہ اس نے میرا ہاتھ اسٹرانگ گریپ سے پکڑا اور ہم دونوں اپارٹمنٹ کے بیک ڈور کی طرف بھاگنے لگے. ڈور سے پولیس اور مزید گنڈوں کی گاڑیوں کے سائرن کی آوازیں لگاتار قریب آ رہی تھی. تیونگ میرا ہاتھ پکڑا, بیک ڈور سے اسٹیئرز کی طرف بھاگا. جیسے ہی ہم نے نیچے گلی میں جھانکا میری سانس رک گئی. مافیا کی 3 بلیک کارز آ چکی تھی اور ان میں سے مزید گنڈے باہر نکل رہے تھے. میں کانپتے ہوئے بولی, تیونگ نیچے تو پورا گینگ کھڑا ہے, ہم نیچے نہیں جا سکتے. اس نے فوراً اوپر کی طرف دیکھا. ہم نیچے جا بھی نہیں رہے, اوپر چلو چھت پر. ہم دونوں فل سپیڈ سے سٹیئرز چڑھتے ہوئے چھت پر پہنچ گئے. رات کی ٹھنڈی ہوا تیز چل رہی تھی. تیونگ چھت کا آئرن ڈور بند کر دیا اور اس میں ایک راڈ پھنسا دی. کچھ ہی سیکنڈز بعد دوسری سائڈ سے اور گنڈے فل فورس سے ڈور توڑنے لگے. میں گھبرا کر چھت کے کنارے تک گئی اور نیچے دیکھا. 4 سٹوری بلڈنگ کی ہائٹ دیکھ کر میری جان ہی نکل گئی. میں کانپتے ہوئے بولی, تیونگ یہ بلڈنگ 4 سٹوری ہے, آگے تو کوئی راستہ ہی نہیں ہے, ہم پھنس گئے ہیں. وہ میرے پاس آیا. حیرت کی بات یہ تھی کہ اس کے فیس پر کوئی ڈر کا نشان تک نہیں تھا. وی, راستہ ہے, سامنے والی بلڈنگ دیکھو, وہ ہم سے صرف 6 فیٹ دور ہے اور اس کی چھت پر پرانا میٹرس اور کرٹنز پڑے ہیں. ہمیں جمپ لگانی ہوگی. میں نے سر ہلایا. تم پاگل ہو گئے ہو, میں ایک نارمل کالج اسٹوڈنٹ ہوں, کوئی سپر ہیرو نہیں. میں نہیں کود سکتی. اسی لمحے پیچھے والا آئرن ڈور زوردار آواز کے ساتھ ٹوٹ گیا. 2 گنڈے روڈز لے کر ہماری طرف آ رہے تھے. گیم اوور کم تیونگ. کم تیونگ نے میری آنکھوں میں دیکھا. اس کی آواز پہلے سے بھی زیادہ کام تھی. مجھ پر ٹرسٹ کرو, اپنی آنکھیں بند کرو اور مجھے اسٹرانگلی پکڑ لو. میرے پاس اور کوئی راستہ بھی نہیں تھا. میں نے اپنی آنکھیں بند کی اور اسے زور سے پکڑ لیا, اور تیونگ نے بھی فل زور سے پکڑ لیا. ہم دونوں 2 قدم پیچھے ہٹے اور فل پاور سے سامنے والی بلڈنگ کی طرف جمپ لگا دی. ایک لمحے کے لیے مجھے لگا جیسے ٹائم رک گیا ہے. مجھے صرف تیونگ کی پرفیوم کی خوشبو اور اس کے دل کی تیز دھڑکنیں اور ہوا کی آواز سنائی دے رہی تھی. پھر اگلے ہی سیکنڈ ہم دونوں سامنے والی چھت پر پڑے ہوئے سافٹ میٹرس اور پرانے کپڑوں کے ڈھیر پر زور سے آ کر گرے. میں نے دھیرے دھیرے اپنی آنکھیں کھولی. ہم دونوں میٹرس پہ گرے ہوئے تھے. کچھ لمحوں کے لیے وہ چپ چاپ صرف میری آنکھوں میں دیکھتا رہا. تیونگ دھیمی آواز میں, چوٹ تو نہیں لگی؟ میں نے محسوس کیا کہ میری ہارٹ بیٹ بالکل آؤٹ آف کنٹرول ہو چکی تھی. میں ہکلاتے ہوئے بولی, نہیں میں ٹھیک ہوں. تیونگ فوراً کھڑا ہوا اور اس نے میری طرف ہاتھ بڑھایا. بولا, اب ہم نیچے چلتے ہیں, کار پارکنگ میں ہے. میں نے اس کا ہاتھ پکڑا اور وہ مجھے لے کر جلدی سے نیچے بھاگنے لگا. کچھ لمحوں بعد ہم دونوں اس کی بلیک سپورٹ کار میں بیٹھ چکے تھے. اس نے سٹارٹ کیا اور اگلے ہی پل کار فل سپیڈ سے روڈ پر دوڑنے لگی, لیکن مافیا نے ابھی بھی ہمارا پیچھا نہیں چھوڑا تھا. میں نے گھبرا کر ریئر ویو میرر میں دیکھا. 2 کارز فل سپیڈ سے ہمارے پیچھے آ رہی تھی. میں نے ڈر ڈر کر کہا, وہ لوگ اب بھی ہمارے پیچھے ہیں. تیونگ کچھ کرو. اس نے اسٹیئرنگ پر اپنی گرپ اور ٹائٹ کر لی. وی بولا, سیٹ بیلٹ باندھ لو اور نیچے ہو جاؤ. اور میں نے جلدی سے سیٹ بیلٹ باندھی اور پینک ہو کر بولی, میں تو بس اسٹڈی کرنے آئی تھی, یہ گینگ وار کہاں سے آ گئی؟ وہ ایک ہاتھ سے اسٹیئرنگ سنبھالتے ہوئے اور دوسرے ہاتھ سے میرے کانپتے ہوئے ہاتھ کو تھام لیتا ہے. ریلیکس, جب تک میں تمہارے ساتھ ہوں تمہیں کچھ نہیں ہوگا. میں نے ہمیشہ تمہاری پروٹیکشن کا سوچا ہے, اسی لیے تو میں تمہارے اپارٹمنٹ میں روم میٹ بن کر آیا تھا تاکہ تم پر نظر رکھ سکوں. میں نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا. کیا تم پہلے سے مجھے جانتے تھے؟ اس نے ہلکی سا اسمائل کر کے میری طرف دیکھا. وی بولا, تمہارے ڈیڈ بھی ایک ایجنٹ تھے. مرنے سے پہلے انہوں نے مجھے تمہاری پروٹیکشن کی رسپانسبلٹی دی تھی. میں صرف اپنا ڈیوٹی نبھا رہا ہوں. میں سچ میں تمہاری کیئر کرتا ہوں. اس کی یہ بات سن کر میں کچھ لمحوں کے لیے بالکل چپ ہو گئی. تیونگ نے ایک ہاتھ سے گیئر بدلا اور دوسرے ہاتھ سے میری سیٹ کو اور پیچھے کر دیا تاکہ میں بلٹس کی رینج سے باہر ہو جاؤں. اچانک اس نے فل سپیڈ سے اسٹیئرنگ ٹرن کی. کار ایک تنگ گلی میں انٹر ہو گئی جہاں مافیا کی بڑی کارز آسانی سے نہیں آ سکتی تھی. پیچھے سے زوردار ٹکرانے کی آواز آئی. میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا, دیواروں سے ٹکرا چکی تھی گنڈوں کی دونوں کارز. میں نے بے اختیار سکون کا سانس لیا. ہم آخرکار ان سے بچ نکلے تھے. صبح کے 5 بج رہے
रहे थे, आसमान पर हल्की हल्की ब्लू और ऑरेंज लाइट फैल चुकी थी। तयंग ने कार सिटी से दूर एक ब्यूटीफुल मगर सुनसान सेफ हाउस के सामने रोकी। उसने लंबी सांस लेते हुए मेरी तरफ देखा। हम पहुंच गए हैं, अब तुम बिल्कुल सेफ हो। हम दोनों अंदर एंटर हुए। वहाँ इंटेलिजेंस के दूसरे एजेंट्स पहले से हमारा वेट कर रहे थे। तयंग ने वो माइक्रोचिप निकाली और उनके हवाले कर दी। एक एजेंट ने कहा, एजेंट वेरी गुड जॉब। तयंग, इस चिप की हेल्प से माफिया गैंग का पूरा नेटवर्क अगले 1 घंटे में अरेस्ट हो जाएगा। तुम्हारा मिशन कंप्लीट हुआ। अब इस लड़की को भी कोई खतरा नहीं है। सुबह की सॉफ्ट धूप अब बालकनी तक आ चुकी थी। तयंग अपनी व्हाइट शर्ट में पहले से ज्यादा काम लग रहा था। वो किचन में गया, 2 मग्स में हॉट कॉफी बनाई और एक मग मेरी तरफ दे दिया। मैंने चुपचाप कॉफी का मग लिया और बालकनी की रेलिंग के पास खड़ी होकर सिटी को देखने लगी। रात भर की अफरा तफरी के बाद शहर धीरे धीरे अपनी नॉर्मल लाइफ की तरफ वापस जा रहा था। तयंग ने कॉफी का एक सिप लिया और हल्की सी स्माइल के साथ मेरी तरफ देखा। सो मिस रूममेट, डेंजरस नाइट खत्म हो गई है। माफिया जेल जा रहा है और तुम्हारा अपार्टमेंट अब पुलिस की निगरानी में क्लीन किया जा रहा है। तुम आज दोपहर तक वापस जा सकती हो और आराम से कॉलेज भी ज्वाइन कर लेना। मैं कॉफी की मग की तरफ देखते हुए धीरे से पूछा, सो तुम्हारा मिशन खत्म हो गया, अब तुम दोबारा उस अपार्टमेंट में सोते हुए नजर नहीं आओगे? वो हल्का सा हंसा। वी नहीं, अब मुझे एक न्यू असाइनमेंट के लिए दूसरे कंट्री जाना होगा। एक एजेंट की लाइफ कभी एक जगह नहीं रुकती। मैंने उसकी तरफ देखा। मेरे दिल में उसके लिए बहुत रिस्पेक्ट थी और शायद उससे कुछ ज्यादा भी। मैं धीरे से बोली, मेरी जान बचाने के लिए थैंक यू तयंग, और मुझे ये दिखाने के लिए कि तुम सिर्फ एक लेजी रूममेट नहीं बल्कि एक रियल हीरो हो। मैं ये नाइट कभी नहीं भूलूंगी। वो कुछ स्टेप्स चलकर मेरे पास आया। उसने अपने कॉफी मग टेबल पर रखा और अलविदा कहने के लिए अपना हाथ मेरी तरफ बढ़ा दिया। और मैं भी उस गर्ल को कभी नहीं भूलूंगा, तयंग बोला, जिसने फ्राई पैन उठाकर माफिया का सामना किया था। अपना ख्याल रखना, दिल लगाकर स्टडी करना और आगे से कोई ऐसा रूममेट मत ढूंढना जो रात को विंडो से अंदर आ जाए। मैं खुद ब खुद हंस पड़ी। मैंने हैंडशेक किया और स्माइल करते हुए कहा, मैं पूरी कोशिश करूंगी मिस्टर किम तयंग, गुड बाय। वो भी स्माइल कर दिया। वी गुड बाय। हम दोनों ने चुपचाप कॉफी का लास्ट सिप लिया। कुछ रिश्ते सिर्फ कुछ दिनों में बन जाते हैं लेकिन लाइफ टाइम याद रहते हैं। मैंने लास्ट टाइम उसकी तरफ देखा। वो मुड़ा, धीरे धीरे चलता हुआ डोर से बाहर निकल गया। मैं बालकनी में खड़ी उसे जाता हुआ देखती रही यहाँ तक कि वो मेरी नजरों से गायब हो गया। मैंने आसमान की तरफ देखा। सूरज डूब चुका था। मेरे चेहरे पर एक हल्की सी स्माइल आ गई। मैं जानती थी ये हमारी आखिरी मुलाकात थी। तो दोस्तों, अगर आपको ये मेरी स्टोरी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। कमेंट में बताएं अगर आप मेरी जगह होते तो तयंग के साथ कैसा एक्शन पसंद करते। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।